अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अजमल जामी ऑफिशियल। आज बुध है 19 अगस्त 2026। ये हमारा शाम का वीलॉग। मेहरबानी मोहब्बत चैनल कभी पसंद आ जाए सब्सक्राइब फरमा लें, मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँगा। मुल्क की सियासत में एक भौचाल सा आया हुआ है। सूरत हाल इंतहाई दिलचस्प है, रंजीदा है, पेचीदा है और संजीदा है। इस हद तक कि हुकूमत को शायद कख समझ नहीं आ रही, और अगर समझ आ रही है तो कहीं कहीं बेबसी की अलामात जाहिर हो रही हैं। इमरान खान साहब के हक में सुप्रीम कोर्ट का फैसला आता है। 2 दिन के अंदर उन्हें शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने का ऑर्डर लिखा हुआ मौजूद। सरकार कहती है नहीं साहब, नजर सानी हम दायर करेंगे, क्योंकि हर कैदी को निजी अस्पताल, प्राइवेट अस्पताल मुंतकिल नहीं किया जा सकता, सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया जाना चाहिए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट के फैसले में लिखा हुआ था कि छुट्टियों के बाद आएंगे तो देखेंगे हुकूमती एतराज़ात क्या है। दरख्वास्त नजर सानी की दायर हुई है, लगी नहीं, लिहाजा 2 दिन की डेडलाइन इंटैक्ट है। ये 2 दिन कल पूरे हो रहे हैं, तो आज रात या कल किसी वक्त खान साहब को कोर्ट ऑर्डर के मुताबिक शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करना लाजिम है। क्यों नहीं हुए? एक बात, नौरीन खान नियाजी साहबा की मुलाकात कल हुई और वो फैसला आने से पहले हुई। अभी रिटर्न फैसला नहीं आया हुआ था, उससे पहले हो चुकी थी। इस बात को अपने जहन में रखना है। नंबर 2, जियो ये दावा कर रहा है कि रात गए बैरिस्टर सैफ की भी मुलाकात हुई इमरान खान साहब से। तो हुकूमत तो नजर सानी की बातें कर रही थी, हुकूमत तो फैसला मानने से इनकारी थी, तो फिर ये बैरिस्टर सैफ साहब की मुलाकात कैसे हो गई साहब? और सबसे बुनियादी सवाल के जो सुपरिटेंडेंट की रिपोर्ट थी जिसमें उनकी मेडिकल कैफियत बयान की गई, उसकी बुनियाद पर अदालत ने फैसला दिया, वरना तो अदालत के पास कुछ नहीं था। तो वहां से कहानी शुरू होती है और अदालत ने अपने फैसले में 2 पैराग्राफ ऐसे लिखे कि हुकूमत को जकड़ दिया गया उन पैराग्राफ में, गो के वो नजर सानी की अपील दायर कर रहे हैं। एक, अब आते हैं मेल मुलाकातें। बिलावल भुट्टो जरदारी, कुछ अर्सा पहले मैंने अर्ज की थी कि कश्मीर इंतखाबात के बाद वो अपने वालिद मोहतरम या पार्टी ज़ोमा से कुछ मेरे ज़राए बताते हैं, ये कहते हुए पाए गए कि सूरत हाल मुनासिब नहीं है, बेहतर है सरकार से थोड़ी सी दूरी इख्तियार कर ली जाए, अपनी सियासत जिंदा की जाए। लेकिन बुजुर्गवार ने ये बात नहीं मानी। कुछ अरसे के लिए शायद बैरून मुल्क गया अपनी हमशीरा के पास या किसी और मसरूफियत में। कल होनी थी मुलाकात पीपल्स पार्टी के वफ्द की चौधरी साहब एंड कंपनी से अपोजिशन चैम्बर में, वो नहीं हुई थी। हमने आपको खबर दी कि वो मुलतवी होगी। क्यों? आज बिलावल आ गए खुद और ये मुलाकात करने भारी भरकम। बिलावल भुट्टो जरदारी, नवीद कमर साहब, राजा परवेज अशरफ साहब, मोहतरमा शेरी रहमान साहबा, नदीम अफजल चंद और किस किस का नाम। इतना बड़ा वफ्द पीपल्स पार्टी का हालिया दिनों किसी और अहम मुलाकात में मैंने नहीं देखा। अचकज़ई साहब ने फिर उनका इस्तकबाल किया। ये हुसैन अखूनज़ादा हैं, तर्जुमान तहरीक अफजान पाकिस्तान के। अचकज़ई साहब उनसे ये मुलाकात इन्होंने की। ये बड़ी मानी खेज़ मुलाकात है, इसमें खबरें निकली हैं। अलामा राजा नासिर अब्बास सेनेट में जो अपोजिशन लीडर हैं वो वहाँ मौजूद हैं, इनके चैम्बर में मुलाकात हुई। यहाँ से कहानी शुरू करते हैं। और फिर मैं आज आपको खबर भी दूं कि हमारे एक दोस्त नईम अशरफ भट्ट साहब बड़े पहुंचे हुए कंपिटेंट सहाफ़ी हैं, उन्होंने आज कहा है कि इमरान खान साहब को जेल में यौम आज़ादी का केक भी भेजा गया और किस बेकरी का पसंद है उसका भी ख्याल रखा गया। बसात एहतराम भट्ट साहब का मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ, मैं इस खबर को बाय करने को तैयार नहीं, उसकी वजह भी आपको बयान करूँगा, लेकिन ये उनकी खबर थी। आ जाए कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बात क्या कर दी है, बहुत बड़ी बात कर दी है। वो कहते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कि सफ़ा तो एक ही है हुकूमत का, एक सफ़ा 1 पेज, लेकिन दाल में कुछ काला तो है। ये बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं और ये हालात व वाक़यात भी बता रहे हैं। ऐसे ही है तो बिलावल के मुंह से ये बात निकल आई और फिर बिलावल पहुंचे अपोजिशन लीडर के चैम्बर में। वहाँ क्या हुआ है मैंने ट्वीट भी कर रखा है, देख सकते हैं आप, लेकिन जो ऑफिशियल एलामिया हम उसकी बात करेंगे। वो कहते हैं हमारे एतराज़ात दूर ना किए गए तो कानून साजी में वोट नहीं देंगे ईवान में। सूबों के ऊपर कहते हैं कि मैं सूबों की तश्कील के ऊपर क्यों मुखालफत करूं जब असम्बली मुखालफत नहीं करती। अच्छा, इसको हुकूमती हल्के या सूबों के हामी ये समझ रहे हैं कि हमारे हक में स्टेटमेंट है। नहीं, बिलावल ने बड़ी बारीक काटदार चाल चली। कैसे? वो कहते हैं कि सूबों की तश्कील का मामला सूबाई असम्बली में बात हो, वहाँ करारदाद हो, वहाँ 2/3 अक्सरियत से कोई मुद्दा तय हो तो मैं उसके साथ हूँ, ना हो अगर सूबा मुखालफत कर दे पार्लिमान के ज़रिए तो मैं उसकी हिमायत नहीं कर सकता। ये बड़ी बारीक चाल है। क्यों? क्योंकि हज़ारा सूबा हो या बहावलपुर सूबा, उसकी करारदादें पंजाब असम्बली में मौजूद हैं। तो वो कह रहे हैं जिथे मंजूर हुई ने उन्होंने सूबे की गल करो, सिंध में तो कभी करारदाद आई नहीं है। तो बड़ी बारीक बीनी से नौजवान बिलावल भुट्टो जरदारी ने इसको, वो क्रिकेट की टर्म में आज पाकिस्तान इंग्लैंड का मैच शुरू हुआ तो बाहर जाती डिलीवरी को कहते हैं ना,
वेल लेफ्ट, छोड़ देते हैं ताकि एज ना हो जाए स्लिप पे कीपर के हाथों। तो वो कहते हैं इलाज का खैर मकदम करता हूँ। खान साहब के हवाले से अहम तरीन खबर ये कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये फरमा रहे हैं कि जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है मैं उसका खैर मकदम करता हूँ। हुकूमत का एक बड़ा इत्तिहाद आइनी तौर पर, वो अगर खैर मकदम कर रहा है तो हुकूमत के कौन से लोग उसकी नज़र सानी में जा रहे हैं? जो उनके चीफ विप हैं डॉक्टर तारिक फजल चौधरी, वो कह रहे थे हाँ अमल दरामद करेंगे, आसन इकबाल कह रहे थे, राना सनाउल्लाह साहब कह रहे थे। तो ये ख्वाजा आसिफ साहब को, आज़म नज़ीर तारड़ साहब को, अता तारड़ साहब को, तलाल चौधरी साहब को आज क्या सूझा? क्या वहाँ भी दो आरा पाई जाती हैं? क्या कहीं और भी दो आरा पाई जाती हैं? बिलावल तो क्लैरिटी के साथ आ गए। तो गेम अब जो लग चुकी है वो दिन ब दिन खुलती जा रही है, चेस बोर्ड खुलता जा रहा है, नज़र आ रहा है कौन कहाँ पे प्लेसमेंट रख रहा है। असल में इस सूरत हाल में हर सियासी जमात अपने अपने पत्ते निकाल के फेंट रही है और उसकी काट लगा रही है। जो रंग खेलते हैं आप कभी ताश का, उसमें जो काट डाली जाती है ना, कटतू थद्दी दी जाती है, तो वो काट हो रही है इसकी। और फिर उसमें जो बदतरीन कोट होता है वो किसी के साथ हो सकता है, उसका तय नहीं हुआ कि वो कोट किसके साथ होना है। बहरहाल कहते हैं 28वीं के बारे में मुझे इल्म नहीं है। पीपल्स पार्टी के बगैर अगर आप कानून साजी कर सकते हैं तो कर लें। बानी पीटीआई की सेहत के लिए दुआ गो हूं। अगर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म बजाय हुकूमत इलाज करवाती तो बेहतर होता। ये बहुत बड़ी चेंज है उनके बयान में। पेज एक भी हो सकता है लेकिन दाल में कुछ तो काला है। बहरहाल मैंने अर्ज़ की थी कि वो ताउन मांगने गए हैं और साथ वो ये भी कह रहे हैं कि आएँ कानून साजी के अमल में, कमेटियों में आएँ, पार्लिमान में आएँ। क्यों? बिलावल उनकी सपोर्ट चाह रहे हैं कि अगर 28वीं तरमीम आती है तो हमारा साथ दें, सूबे तकसीम नहीं होने चाहिए। मेरी अंडरस्टैंडिंग तो ये है। और बदले में क्या चाह रहे हैं कि सूबा सिंध सालम रहे, और बदले में क्या चाह रहे हैं कि जो उन पर प्रेशर आ रहा है नए सूबों का, 28वीं तरमीम का, उसमें अपोजिशन का साथ उनके साथ हो। और साथ क्या दे रहे हैं? इमरान खान के लिए खैर मकदम कर रहे हैं, ताउन मांग रहे हैं। तो ये गेम ऑन हो चुकी है। हर सियासी जमात के लिए वो प्ले ग्राउंड खोल दिया गया है, दरवाजे खोल दिए गए हैं। अचानक खुले हैं, किससे? एक फैसले से। कौन सा? सुप्रीम कोर्ट का। सादा कहानी। अब मैं ज़रा एलामिया भी चूँकि आ चुका हुआ है, अब आज एक और बड़ी अहम मुलाकात होती है। वो मुलाकात होती है स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक के चैम्बर में, और मुलाकात असद कैसर से लेके जुनैद अकबर, और अचानक मैंने देखा असद उमर साहब की एंट्री भी हुई। असद उमर साहब तो पीटीआई में नहीं रहे, कभी हुआ करते थे सेक्रेटरी। ये देखें असद उमर साहब फिट भी हुए पड़े, आजकल फिटनेस बड़ी कर रहे हैं, फुटबॉल बड़े शौक से देखते हैं, सियासत पे तबसरे करते हैं, इकॉनमी पे तबसरे करते हैं। तो आज अचानक उस ईवान में दाखिल हुए जिसे वो छोड़ चुके हैं, जिसका हिस्सा नहीं रहे, सियासत भी छोड़ चुके, और आज वो मिलने गए अपने साहब का कायदीन के साथ अपोजिशन चैम्बर में। आप इसे कोई आम मुलाकात समझते हैं? सादा मुलाकात समझते हैं? असद उमर की अचानक एंट्री को आप आम समझते हैं? समझ लें, मैं नहीं समझ रहा। फिर खबर आती है कि नूरीन खान न्याजी साहबा के बाद पहुंचे हैं बैरिस्टर सैफ। हमेशा आपसे कहा यह बड़ा अहम बंदा है पीटीआई के लिए, वेल कनेक्टेड बंदा है। बैरिस्टर सैफ की अडयाला में इमरान खान साहब से मुलाकात, पीटीआई और दीगर अमूर से मुताल्लिक गुफ्तगू। ये मुलाकात कब होती है? जब नूरीन खान न्याजी साहबा कुछ 30-40 मिनट उनकी कॉन्फ्रेंस में मुलाकात हुई। मैंने कल भी आपको डिटेल बताई थी, कल के दिन में बहुत पेशरफ्त हुई थी। ना सिर्फ इमरान खान साहब की बुशरा बेगम से मुलाकात हुई, बल्कि बुशरा बेगम की अपने अहले खाना से मुलाकात हुई, नूरीन खान न्याजी साहबा की मुलाकात हुई अपने भाई से, और फिर रात गए बकौल जियो बैरिस्टर सैफ की मुलाकात हुई। मैंने इसे चेक करने की कोशिश की, मुझे कुछ इनके करीबी हल्के बताते हैं कि गल ठीक हैगी। अब इनका वहाँ जाना, ये कोई सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा पढ़ने तो नहीं गए हुए थे, ये कोई खैर सगाले के लिए हेलो है करने तो नहीं गए हुए थे। वो जो मैं आपसे बात पिछले 24 घंटों से कह रहा हूँ कि खान साहब को जब इलाज के लिए मुंतकिल किया जाएगा तो कुछ मामला उनके साथ डिस्कशन में आएंगे कि आप इलाज मुआवजा करवाएं, आराम फरमाएं, थोड़ी खामोशी इख्तियार करें, सूरत हाल बेहतर हो सकती है, नया बल्दियाती इंतखाब आ सकता है, आपको मौका मिल सकता है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर नया लग सकता है यूनानिमसली, फिर शफाफ इंतखाब अगला मिल सकता है, तो थोड़ा ताउन फरमाएं। ये भी तो हो सकता है। और ये भी हो सकता है खान साहब को सिर्फ ये कहना हो कि जनाब आपकी तबीयत ख़राब है तो हुकूमत ने, अदालत ने फैसला किया कि आपका इलाज करवाया जाए, अब इसमें जो बात आपको पसंद है चुन लें। ये इसलिए बहुत अहम है। अच्छा, अब पीटीआई कह रही है कि अगर हुकूमत ने खान साहब को अस्पताल मुंतकिल ना किया तो हम तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर करेंगे। ये बड़ा अहम है क्योंकि आज मैंने देखा कि अता तारड़ साहब और जनाब तलाल चौधरी साहब सामने आए। तारड़ साहब कहते हैं पीटीआई की ख्वाहिश कभी पूरी नहीं होगी। प्राइवेट अस्पताल मुंतकिल करने के हवाले से हुकूमत ये समझती है कि इस पर नजरसानी की दरख्वास्त दायर होनी चाहिए, ताकि अगर इस तरह की कोई नज़ीर कायम होती है तो ये वाज़ेह होना चाहिए कि यह हक तमाम कैदी को हासिल है या नहीं। यह अहम नुक्ता है एतराज़ का, और हर कैदी का हक है कि उसे आइन और कानून के मुताबिक सहूलत दी जाए।
لیکن یہ پرائیویٹ ہسپتال میں کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو ہر قیدی پھر اس کا معاملہ مانے گا۔ طلال شعیب صاحب نے جو بات کی وہ سناتا ہوں۔ یہ خود ہی کہانیاں بناتے ہیں کہ پہلے اسپتال جائے گا، پھر بنی گلا جائے گا، پھر نتھیا گلی جائے گا، پھر پتہ نہیں کہاں جائے گا، یہ واپس وہیں جائے گا جہاں سے آیا ہے۔ اگر عدالت نے فیور دیا تو اچھا ہے تاکہ ان کو بہانہ مل جائے۔ انہوں نے اعتراض کیا، نظر ثانی بھی دائر کر دی۔ نظر ثانی کا کانٹینٹ بھی وہی جو میں نے بتایا تھا، میاں داؤد صاحب ایڈوکیٹ، ان کے جو اعتراضات ہیں کہ جو پریزن رول سے لے کے آئین کے بنیادی جو آرٹیکلز کا وہ ذکر کرتے ہیں، دفعہ 561 اور دیگر کی ڈیٹیل وہ بیان کرتے ہیں کہ اس کی خلاف ورزی ہے، تو اس کی بنیاد پہ انہوں نے یہ دائر کی درخواست کمشنر کی طرف سے۔ اب اس درخواست کے اوپر نا میں پہلے آپ کو فیصلے کا ایک پیراگراف دکھا دوں جو میں نے صبح بھی دکھانے کی کوشش کی، کل بھی ہائی لائٹڈ پیراگراف نکالیں۔ یہ جی زوم ان کیجیے گا تھوڑا سا، جی بھائی صاحب زوم ان کیجیے گا۔ یہ عدالت کا پیراگراف نمبر 12 ہے۔ اسے جو لوگ ابہام میں ہیں وہ دو چیزیں پڑھ لیں، 12 نمبر پیراگراف میں 3 رکنی بینچ لکھتا ہے the question of maintainability of the petition as well as the other objections that may be raised by the respondents shall be examined on the next date of hearing۔ کہ مینٹینیبلٹی جو ہے اس پٹیشن کی اور دیگر جو اعتراضات ہیں وہ آپ ریز کر سکتے ہیں، رسپونڈنٹس ریز کر سکتے ہیں، لیکن ان کو shall be examined on the next date of hearing۔ کب سنیں گے؟ نیکسٹ ڈیٹ آف ہیئرنگ، وہ کب ہے؟ 16 ستمبر۔ اس بیچ میں کیا ہے؟ چھٹیاں، بینچ دستیاب نہیں ہے۔ تو آج جو نظر ثانی کی درخواست گئی وہ رجسٹر نے رکھ تو لی بایو میٹرک لگا کے، لیکن وہ فوری لگی نہیں ہے، کسی بینچ کے پاس نہیں گئی، کیونکہ بینچ وہی سنتا ہے اصولی طور پر جس نے فیصلہ دیا ہوتا ہے۔ اور مصطفیٰ کمال نے کہہ دیا نظر ثانی کیا حیثیت ہوتی ہے، علاج کروانے دیں، حال پاکستان کے صوبے ہی ہیں، صوبے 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 صوبے۔ میں تو کہہ کے تھک گیا ہوں، نہیں مانتے لوگ، نہ مانے۔ جو حکومت کہہ رہی ہے ٹھیک کہہ رہی ہے بھائی، ان کی بہتر حکمت عملی ہوگی، جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے وہ بھی ٹھیک کہہ رہے ہیں، میری گالی تجھے سننی۔ آگے آ جائیں، یہ واضح کر دیا عدالت نے کہ یہ آپ آبجیکشن کر سکتے ہیں، لیکن ہم سنیں گے کب؟ جب اگلی ہیئرنگ ہوگی۔ آگے کیا کہتے ہیں؟ ٹو سیو 13 نمبر پیراگراف، ٹو سیف گارڈ دی لائف، ہیلتھ، ڈگنیٹی اینڈ سیکورٹی آف پرسنس ان کسٹڈی۔ جو لوگ کسٹڈی میں ہیں ان کی ڈگنیٹی، وقار، صحت، سیکورٹی، اس کو یقینی بنانا ہے۔ A prisoner does not by reason of his incarceration cease to be entitled to human treatment and necessary medical care۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی بندہ قیدی ہے، انکارسریٹڈ ہے، تو اس کے بدلے میں اس کے جو بنیادی حقوق یا صحت کے معاملات ہیں اس کو اگنور کیا جائے۔ یہ عدالت کہہ رہی ہے۔ Accordingly, as an interim arrangement، وہ کیا ارینجمنٹ کیے ہیں؟ which shall be complied with the respondents including the government, its officers and agencies in letter and spirit until the next date of hearing۔ اگلے ہیئرنگ تک جو ہم فیصلہ سنا رہے ہیں وہ 10 نکات کے خاصہ کو منتقل کیا جائے، میڈیکل بورڈ بنے، اس کے اوپر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے، گورنمنٹ کی جانب سے، اس کے متعلقہ افسران کی جانب سے، اس کی متعلقہ ایجنسیوں کی جانب سے، ان لیٹر اینڈ اسپرٹ، کہ جو لکھا ہے اس پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ یہ عدالت کہہ رہی ہے۔ اب مجھے بتائیں نظر ثانی کہاں لگنی ہے؟ اس میں تم نے کہہ دیا 16 کو جب آئیں گے واپس تب بات ہوگی۔ علاج کیوں کروا رہے ہیں؟ بتا دیا انہوں نے کہ قیدی ہے تو اس کے حقوق یہ ہیں، اس پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا۔ تیسرا، فیصلے پہ عمل درآمد کو یقینی بنایا۔ میں تو فیصلہ پڑھ کے سنا رہا ہوں، اس میں پی ٹی آئی والوں نے جو لینا لے لیں، نون لیگ والوں نے جو لینا لے لیں۔ آپ کا موقف ہے کہ نہیں صاحب یہ بات ٹھیک نہیں ہے، تو اس کے اوپر میں نے دیکھا اسد کیسر صاحب نے ایک جواب دیا، وہ میں سنا دیتا ہوں آپ کو۔ نون لیگ کو کہیں دیر سے یاد تو نہیں آیا یہ اعتراض؟ کیوں یاد آیا ہے اور ابھی کیوں آیا ہے؟ کہیں ایسا تو نہیں اچانک ان کے ساتھ ایسا وہ دھماکہ ہوا کہ کیوں ہے، نئی دنیا میں آ گئے ہوں؟ اعظم نذیر تارڑ اور خواجہ آصف کے بیانات پر انتہائی دکھ اور افسوس ہوا۔ کیا اعظم نذیر بھول گئے ہیں کہ نواز شریف صاحب جب تقریباً 1 سال جیل میں تھے تو انہوں نے کتنی دفعہ میڈیکل ٹریٹمنٹ کی درخواست دی اور کتنی دفعہ علاج کروایا؟ اگر نہیں پتا تو میں بتا دیتا ہوں۔ مثلاً وہ کہتے ہیں 22 جنوری 2019 پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی لاہور 1 دن PIC، 2 سے 7 فروری 2019 5 دن بنتے ہیں سروسز ہسپتال لاہور 5 دن، 15 سے 25 فروری جناح ہسپتال لاہور 10 دن، 26 مارچ سے 7 مئی 2019 جاتی عمرہ ذاتی رہائش گاہ لاہور 42 دن، 21 اکتوبر سے 6 نومبر سروسز ہسپتال لاہور 16 دن، 6 نومبر سے 19 نومبر 2019 جاتی عمرہ ذاتی گھر 13 دن جہاں ICU کی سہولت بھی موجود تھی، اور پھر 19 نومبر 2019 کو اعلیٰ عدلیہ نے علاج کی غرض سے 4 ہفتوں کے لیے بیرون ملک جانے کی اجازت دی اور موصوف بڑے میاں 4 سال بعد واپس آئے۔ کس نے اجازت دی؟ عدلیہ نے۔ اب کون اجازت دے رہا ہے؟ عدلیہ۔ میاں صاحب اسپتال میں رہے، جاتی عمرہ بھی گئے۔ فرق کیا ہے؟ یہاں وہ کہہ رہے ہیں شفا انٹرنیشنل جو کہ ہے پرائیویٹ، یہاں یہ سرکاری اسپتال ہے اکثر، لیکن جاتی عمرہ تو سرکاری نہیں ہے، ان کی ذاتی رہائش گاہ ہے۔
تو یہ بڑا ویل کیلکولیٹڈ جواب دے دیا انہوں نے. جو نظر ثانی کا معاملہ ہے چیف کمشنر اسلام آباد کی دائر کردہ ریویو پٹیشن، اس میں ایک پرابلم آتی ہے کہ پاکستان پریزن رولز 1978 جو ہیں اس کی شکیں جس کا حوالہ دیتی ہے حکومت، اس کے بارے میں قانونی ماہرین کہتے ہیں کہ یہ آرڈیننٹ لیجسلیشن، سب آرڈیننٹ لیجسلیشن ہے. سب آرڈیننٹ لیجسلیشن ہے، ماتحت ہیں کسی لیجسلیشن کے. کس کے؟ آئین کے آرٹیکل 9. آئین کا آرٹیکل 9 اس سے سپیریئر ہے، اس کے ماتحت سب آرڈیننٹ لیجسلیشنز ہیں. تو زندگی اور صحت کا بنیادی حق آرٹیکل 9 میں ہے. وہ آرٹیکل 9 کی تشریح جو ہے وہ، یا ان شکوں کی جو تشریح ہے وہ آرٹیکل 9 کو معطل نہیں کر سکتی. یہ پی ٹی اے کے حامی وکلاء اس کی بنیاد رکھتے ہیں. بہرحال یہ تو ہو گئے دو معاملات. اب آ جاتے ہیں، ذرا میں آپ کو کیک کہانی بھی سنائی دیتا ہوں لگے ہاتھوں. میاں داؤد صاحب نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ان کے جو اعتراضات تھے، ان کے جو دلائل تھے، ان کو بائے کیا ہے حکومت نے. حکومت کو چاہیے کہ انہیں مشیر رکھے. اگر ان کے پاس یہ اتنی نہیں ہے تکنیکی صلاحیت تو وہ تو بڑی برملا وہاں بات کر رہے تھے. انصار عباسی صاحب نے آج خبر دی ہے کہ عمران کو جو آج ملا وہ مہینوں سے زیر بحث تھا. ذرائع نے بتایا کہ عمران خان کو ملک نہیں بھیجا جا رہا، وہ پاکستان بیرون ملک نہیں بھیجا جا رہا، پاکستان میں رہیں گے. وہ اپنی قید سے جڑے سیکیورٹی اور حفاظتی انتظامات کے تحت رہیں گے، اور انہیں اسلام آباد کے نجی اسپتال میں علاج کرنے کا حکم دیا گیا ہے. ان کی فیملی کے افراد ان سے ملاقات کر سکتے ہیں، تاہم سپریم کورٹ کی شرائط کے مطابق وہاں سیاسی سرگرمیاں نہیں ہوں گی. یہ میں آ جاتا ہوں اس کے اوپر جو کیک والی کہانی وہ بیان کرنی ہے میں نے آپ کی خدمت میں. ہمارے دوست ہیں جناب نعیم اشرف بٹ صاحب، میں بڑا احترام کرتا ہوں. میں نے اکثر ان کی خبروں کو اپنے ویلاگ کا حصہ بنایا، اور یہ ہوا ہی نہیں کبھی ان کی خبر غلط ہو. مصدقہ خبر ہوتی ہے، بڑے پہنچے ہوئے صحافی ہیں. لیکن آج انہوں نے خبر دی، پھر اور صحافی نے بھی تبصرہ کیا. یعنی یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ اعتماد سازی یا ہوائیں بدل رہی ہیں. تو 14 اگست کو یوم آزادی کا کیک بھیجا گیا خان صاحب کو جیل میں، اور کون سا کیک کس بیکری کا کیس پسند ہے اس کا بھی خیال رکھا گیا. تو جو لوگ پی ٹی اے کی بیٹ کور کرتے رہے ہیں، یا نون لیگ کی بیٹ کور کرتے رہے ہیں، یا قاف لیگ کی بیٹ کور کرتے رہے ہیں، جو مجھے اتفاق رہا تینوں بڑی سیاسی جماعتوں کو، بلکہ پیپلز پارٹی کو کور کرنے کا موقع بھی ملا، مولانا فضل الرحمان کو کور کرنے کا موقع ملا. میں آپ کو بتا سکتا ہوں پیپلز پارٹی کے ہاں زرداری صاحب کے ہاں جائیں تو ان کو بھنڈی بہت اچھی لگتی ہے، وہ کھاتے ہیں بڑے شوق سے، اور وہ کھانا اگر ہو تو اس میں وہ ضرور رکھتے ہیں. میاں صاحبان کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے آلو گوشت، یہ پائے شائے میں مشہور کیے ہوئے ہیں، یا نہاری یا دیگر چیزیں. آلو گوشت کے بڑے شوقین ہیں. سبزیاں کھاتے ہیں، دالیں کھاتے ہیں، خوش خوراک ہیں، لیکن اب پرہیزی کھانا کھاتے ہیں. میٹھے شٹے کے بھی ہلکے شوقین ہیں. خان صاحب کے ہاں جن لوگوں نے پی ٹی اے کور کی ہے، خان صاحب کھانے کے بڑے شوقین ہیں، دیسی مرغ کے بڑے شوقین ہیں. اچھا کھابا انہیں پسند ہے، جی بھر کے تناول فرماتے ہیں، کھل کے کھاتے ہیں. لیکن کیک والی کہانی نہ مجھے سمجھ آ سکی ہے، نہ فواد چودھری کو جو ان کے ساتھ بڑے طویل عرصے رہے ہیں، نہ ان کے اہل خانہ سے قریبی لوگوں کو سمجھ آ سکی. خان صاحب کیک شیک کے گاہک نہیں رہے. اب کیک شیک ان کو اب پسند نہیں ہے. کو ہلکا پھلکا مرونڈا شنڈا کسی زمانے میں پسند تھا، کہ میاں والی کے 2 چیزیں حلوے پسند تھے. لیکن وہ ہم نے جب سے یعنی 2011 سے آنورڈ میں نے پی ٹی اے کور کرنا شروع کی، اور ساتھ نون لیگ بھی، پیپلز پارٹی بھی، تو میرا نہیں خیال کہ کیک شیک جو ہے وہ خان صاحب کو پسند ہے. اگر کسی نے کیک شیک بھیجا ہے تو اس کا مطلب ہے اس نے خان صاحب کا ذائچہ پورا نہیں نکالا، معلومات پوری نہیں لیں. اور یہ اچانک کیک بھیجنا، اس کو بھی اگر اس کے ساتھ نتھی کر رہے ہیں، میری سمجھ سے بالا تر ہے. ہو سکتا ہے بٹ صاحب کی خبر درست ہو، کیک شیک نہیں بھیجا گیا تو خان صاحب کی پسند نہیں ہے. مجھے نہیں پتا، اور بیکری کون سی ان کی پسند ہے کیک کی، منو ککھ نہیں پتہ ہے گا. میں اس کو سمجھنے سے قاصر ہوں. بلاول نے جو بات کی نا کہ بہتر ہوتا ہے حکومت خود علاج کرتی ہے، یہ 100 باتوں کی ایک بات ہے. اور جو بات کی کہ پیج ایک بھی ہو سکتا ہے لیکن دال میں کچھ کالا ہے، یہ دوسری اہم ترین بات ہے. میں نے آپ کو خلاصہ پیش کر دی ہے، اس پہ تبصرہ ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.